बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 5 जनवरी बरोज मंगल मैं आपके सामने एक अच्छी और गुड न्यूज़ रखने जा रहा हूं कि बलूचिस्तान में एक ऐसा हीरा मिला है, यकीनन आप सुन के हैरान रह जाएंगे। और उसके साथ साथ मैं बात करूंगा कि हुकूमत ने, पंजाब हुकूमत की डॉक्टर यास्मीन राशिद की जानिब से आज इमरान खान से एक मुलाकात होती है और इसमें ऐसा मंसूबा जो से पहले ही शुरू किया गया था, अब उसमें जो है वो वसअत लाई जाती है और दिसंबर 2021 को इस हवाले से, सेहत के हवाले से टारगेट बनाया जाता है और हर शख्स के पास अब सेहत के लिए कार्ड जो है वो उसके पास दिसंबर 2021 तक होगा। ये गुड न्यूज सुनाने का मकसद कतन आपको जो है वो झूठी न्यूज या ऐसी चीज देना नहीं है, बल्कि सच पर मबनी वो प्रोजेक्ट्स आपके सामने रखने हैं। जहां दिन भर आप तल्ख न्यूज सुनते रहते हैं, जहां दिन भर ऐसी चीजें सुनते हैं जिनसे मूड ऑफ होता है, तो कुछ चीजें ऐसी जो सच पर मबनी हो लेकिन आपको जो है वो बताई जा सके, जरूरी हो, वो आपके सामने इसका मकसद है। अब हम आते हैं अपनी न्यूज की जानिब। बलूचिस्तान में मैं आपको बता दूं, जहां जो है वो जखायर से माला माल ये सूबा है, जहां जो है सोने और इस तरह की बाकी मादनियात से माला माल ये सूबा है, वहीं वहां पे ह्यूमन टैलेंट भी इतना बड़ा है कि आप हैरान रह जाएंगे। अब मैं आपके सामने एक स्टोरी शेयर करूंगा कि ये 11 साल की एक बच्ची है, जिसके जो है वो एक ऐसी बीमारी है कि वो सारी उम्र के लिए शायद इससे छुटकारा हासिल ना कर सके, लेकिन उसके बावजूद वो हिम्मत नहीं हारती और वो जो है कंग फू एक खेल है, उसमें नुमायां कामयाबियां हासिल करती है। मैं आपको बताता हूं, नादिया जाकिर हुसैन इसका नाम है और इसने 11 साल की उम्र में रीढ़ की हड्डी की बीमारी के बावजूद इसने कंग फू जो टूर्नामेंट है वो जीता है और सितंबर 2020 में ये एक टूर्नामेंट होता है, उसको जीतकर सोने का तमगा हासिल कर सकती हैं। यकीनन पाकिस्तान में ऐसे प्रोजेक्ट्स और इस तरह के लोगों का होना किसी नेमत से कम नहीं है। और इससे ये सिर्फ नादिया जाकिर हुसैन तक की किस्सा महदूद नहीं है, बल्कि अरफा करीम क्या और बाकी लोग क्या, ऐसी चीजें, अरफा करीम की मिसाल आपके सामने है कि उन्होंने कैसे जो है वो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में कम उम्री में वो नाम कमाया कि दुनिया का कोई शख्स जो है वो नहीं कमा सका। और यकीनन वो ना सिर्फ जो है वो पाकिस्तानी कौम का सर फखर से उन्होंने दुनिया में बुलंद किया, बल्कि ह्यूमन जो विमेन डेवलपमेंट से रिलेटेड चीजें हैं उनको भी उन्होंने बढ़ावा दिया। और साथ ही मैं आपको बता दूं कैसे, जिस तरह अरफा करीम की मिसाल हमारे सामने है और अरफा करीम के नाम पे लाहौर में अरफा करीम टावर जो था उसको जो है वो यूनिवर्सिटी में कन्वर्ट कर दिया गया, वहां पे आईटी यूनिवर्सिटी जो है वो अब कायम हो चुकी है। इस तरह के इकदाम जो भी हुकूमत हो, जो भी लोग इक्तदार में हो, लेकिन अगर कोई एहसन कदम होता है हमें उसकी तारीफ करना, और अगर कोई गलत इकदाम होता है तो उस पर तनकीद करना भी हम पर लाजिम है। अब मैं बता देता हूं कि नादिया जाकिर हुसैन भी अरफा करीम की तरह जो है वो एक हिम्मत की मिसाल है, एक ऐसी जो है वो करेज की मिसाल है कि जिसकी यकीनन जो है वो दुनिया में मिसालें कम मिलती हैं, जिसके जो है वो आपको, जिसको रीढ़ की हड्डी का मसला हो, हर शख्स ये बात जान सकता है कि कैसे वो खेलों में हिस्सा ले सकता है। जब उसे डॉक्टर्स ने इसको जो है वो मना कर दिया कम उम्र में, इसके वालिदैन ने बताया कि ये जो है वो खेलों में हिस्सा नहीं ले सकती, उसके बावजूद वो हिम्मत नहीं हारती, उसके बावजूद वो इस करेज को नहीं छोड़ती, हौसले को। और वो रोजाना, एक वहां पे पहाड़ है उनके घर के नजदीक जिसे कोहे मर्दार पहाड़ कहा जाता है, वहां पे ये रोजाना उस पे क्लाइंबिंग करती है, चढ़ती है और ऊपर जाके वहां पे जो है वो प्रैक्टिस करती है इस हवाले से। और ये जो मार्शल आर्ट जैसा ये खेल है कांग फू, इसकी जो है वो इतनी माहिर है कि उसने सितंबर 2020 में, पिछले साल जो टूर्नामेंट हुआ था, उसमें सोने का तमगा ना सिर्फ हासिल करती है बल्कि बाकी इनामात को भी समेट लेती है। और अब 2021 के हवाले से उसकी मिसाल जो है वो, उसने ये हौसला और ये उम्मीद नहीं छोड़ी और उसने कहा 2021 में भी ये टूर्नामेंट मैं ही जीतूंगी और मैं उन बच्चियों के लिए मिसाल हूं जो कि हिम्मत हार जाती हैं, उन्हें कभी भी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए बल्कि उन्हें जो है वो आगे बढ़ना चाहिए। अब हम आ जाते हैं अपनी दूसरी खबर की जानिब और मैं आपको बता देता हूं कि कैसे डॉक्टर यास्मीन राशिद ने आज इमरान खान साहब से एक मुलाकात की, जिसमें जो है वो उनके साथ डॉक्टर फैसल सुल्तान मैं आपको बता दूं वो है जो शौकत खानम प्रोजेक्ट
میں عمران خان کے ساتھ رہے اور وہ انتہائی ایکسپرٹ سمجھے جاتے ہیں ہیلتھ کے شعبے میں۔ اس حوالے سے ڈاکٹر یاسمین راشد بھی کسی سے کم نہیں، اور ڈاکٹر یاسمین راشد کی جانب سے ہیلتھ میں انقلابی اقدامات کی جانب جو ہے وہ بہت سے اقدام کیے گئے ہیں، جن میں سرکاری ہاسپٹلز کو جو ہے وہ ایکوپڈ کیا گیا، جس میں جو ہے وہ گورنمنٹ ہاسپٹلز میں جیسے لیبارٹریز کی کوئی پرائیویٹائزیشن کرنا ہو یا باقی معاملات ہوں یا ڈاکٹر سے ریلیٹڈ ایشوز ہوں، انہوں نے چھوٹے چھوٹے قصبے گاؤں میں جا کر جو ہے وہ ان معاملات کو دیکھا اور حل کرنے کی کوشش کی۔ ساتھ ہی آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ان کی جانب سے آج اس ملاقات کے بعد ایک اہم اور بہت بڑا اعلان ہوتا ہے، اور اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ اب جو ہے وہ پاکستان میں ہر شخص کے پاس دسمبر 2021 میں ہیلتھ کارڈ ہوگا، اور وہ اس ہیلتھ کارڈ کو استعمال کر کے اپنی صحت سے ریلیٹڈ جو ہے وہ معاملات کو دیکھ سکتا ہے، اور اپنی ہیلتھ سے معاملات کم از کم جو ہے وہ اب اس حوالے سے پریشان نہیں ہوگا۔ اور اس کو آپ ہم سب اس حوالے سے جانتے ہیں کہ جب کسی بھی شخص پر کوئی بیماری حملہ کرتی ہے تو وہ نہ صرف خود جو ہے وہ اس کا ساری چیزیں منقطع ہو جاتی ہیں، بلکہ وہ پوری فیملی کو جو ہے وہ ایک قسم کی پریشانی میں اور مشکلات میں گھیر دیتا ہے۔ اس حوالے سے اس طرح کا پروجیکٹ کہ جس میں اس کو یہ ٹینشن نہ ہو کہ میری دوائی کے پیسے کہاں سے آنے ہیں، میں نے جو ہے وہ کس ڈاکٹر کے پاس جانا ہے، تو اگر یہ چیز اس سے جو ہے وہ حاصل ہو گئی اور حکومت کا یہ اقدام اگر عملی اقدام شکل اختیار کر لیتا ہے تو یقیناً یہ ایسی چیز ہے کہ اس سے جو ہے وہ اور زیادہ مسائل کو کم کرنے، اور یہ پروجیکٹ میں آپ کو بتا دوں اس کا جو آئیڈیا لیا گیا وہ کے پی کے سے لیا گیا۔ پہلے کے پی کے میں یہ ماڈل متعارف کروایا گیا، کیونکہ 2013 میں جب عمران خان کی حکومت کے پی کے میں آتی ہے تو وہاں پہ جو ہے وہ یہ چیز سامنے رکھی جاتی ہے کہ اب جو ہے وہ ان پروجیکٹس کو جو ہے وہ کیسے ہیلتھ سے معاملات کو ایشوز کو جو ہے وہ ٹیکل کیا جائے، اور صحت سے ریلیٹڈ معاملات کو حل کرنے کے لیے اس طرح کے کارڈ اجرا کیا جاتا ہے، اور ہر شخص تک ڈور سٹیپ تک جو ہے وہ صحت کی سہولت کو پہنچایا جاتا ہے۔ اور جب پنجاب میں ان کی حکومت آتی ہے 2018 میں، جب وفاقی حکومت ان کے پاس آتی ہے اور پنجاب میں جو ہے وہ ان کے وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ عثمان بزدار صاحب حکومت سنبھالتے ہیں، اور صحت کی وزیر ڈاکٹر یاسمین راشد اس حوالے سے اہم اقدامات کی طرف جو ہے وہ بنیاد ڈالتی ہیں۔ اور ہم نے دیکھا بھی ہے اگر کچھ لوگوں کا وزٹ ہوا وہ سرکاری ہاسپٹل میں تو اب وہ 2018 سے پہلے کی جو حالت تھی اب وہ نہیں ہے، کم از کم انفراسٹرکچر اس کا بہتر ہوا ہے۔ اس حوالے سے کم از کم جو ہے وہ لیبارٹری ٹیسٹنگ کو جو ہے وہ ڈیولپ کیا گیا ہے، اور پہلے جو ہے وہ آپ سرکاری ہاسپٹل میں چلے جائیں وہاں پہ کوئی ٹیسٹ ہی نہیں ہوتا تھا، بلکہ ڈاکٹر ویسے ہی پریسکرائب کر دیتے تھے میڈیسن، اور میڈیسن بھی آپ کو باہر سے جا کے لینی پڑتی تھی۔ لیکن اب سچویشن ایسی لگ رہی ہے اب کوئی بھی آپ وزٹ کر لیں سرکاری ہاسپٹل کو تو بیسک جو آپ کی نیسیسٹی ہے وہ آپ کی سرکاری ہاسپٹلز کی میڈیسن سے جو ہے وہ پوری ہو جاتی ہے۔ یہ دو باتیں جو تھیں ان کا باتوں کا بتانا مقصد میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا یہ ہے کہ آپ کو ایسے پروجیکٹس کا بھی پتا ہو کہ جو اس ملک میں اچھی چیزیں ہو رہی ہیں ان کا بھی علم ہونا بہت ضروری ہے۔ اللہ پاک آپ کا دن اچھا گزارے، اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔